अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हज़रात, आप देख रहे हैं सीरीज सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एपिसोड 20। 2 घंटे बूढ़ी औरत के खेमे में आराम किया। जब उठे तो सबने नमाज अदा की। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अब्दुल्ला बिन उरकत ये तीनों उस बूढ़ी औरत से विदा होकर आगे बढ़े। असर के बाद ये काफिला कदीर नामी जगह पर पहुंचा। यहाँ उन्हें वो काफिला मिला जो मुल्क शाम से आ रहा था। इस काफिले में जुबैर बिन अब्बाम थे। जुबैर की शादी हजरत अस्मा से हो चुकी थी जो हजरत अबू बकर सिद्दीक की बेटी थी। उन्होंने मिलते ही पूछा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ तशरीफ ले जा रहे हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मक्के वालों ने मक्के में न रहने दिया, इसलिए हिजरत करके यसरब जा रहा हूँ। जुबैर ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप मक्का छोड़कर तशरीफ ले जा रहे हैं तो मैं भी मक्का जाकर क्या करूँगा? मैं भी यहीं से आपके साथ चलूंगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुबैर ये बात मुनासिब नहीं है, तुम मक्का जाकर वहाँ के तमाम कामों से फरागत पाकर यसरब आ जाना। हजरत जुबैर ने कहा, बहुत अच्छा, लेकिन मैं हुजूर और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए मुल्क शाम से कुछ कपड़े तैयार करा कर लाया हूँ। वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर करता हूँ, मेहरबानी फरमाकर कबूल कर लीजिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अच्छा ले आओ। हजरत जुबैर वापस गए और कपड़े ले आए, जिसे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ले लिए और वो चले गए। इधर ये काफिला रवाना हुआ। चूंकि अंदेशा पीछा करने का था, इसलिए अब्दुल्ला ने आम रास्ता छोड़कर मैदानी इलाके में सफर करना शुरू किया। रात वहीं ठहरे, सुबह फिर चल पड़े। दोपहर तक सफर तय कर लेने के बाद कुछ खेमे नजर आए। खेमे के सामने बैठे कुछ लोग बातें कर रहे थे। क्योंकि दोपहर का वक्त था, उन सबको प्यास लग रही थी, इसलिए उन्होंने ऊंटों का रुख खेमों की तरफ कर दिया। खेमे के लोग उठकर आ गए। उनमें से सबसे बड़े ने सबका इस्तकबाल किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने छूटते ही कहा, ए मुसाफिर नवाज अरबो, हम प्यासे हैं, हमको पानी पीने के लिए दो। उनके मुखिया ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को पहचान लिया। बोला, अबू कुहाफा के बेटे, हम बड़े खुश नसीब हैं कि मक्के का बड़ा ताजिर हमारे मेहमान हो। तुम पानी मांगते हो, लेकिन हम ऐसे गए गुजरे नहीं हैं कि तुम्हें दूध भी ना पिला सके। हम तुम्हारा इस्तकबाल करेंगे, आओ चलकर खेमे में बैठो। सब खेमे में पहुंचकर आराम से बैठ गए। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पूछा, मेहरबान मेजबान, तुम्हारा क्या नाम है? उसने जवाब दिया, मेरा नाम बुरैदा है। क्या तुम अपने कबीले के सरदार हो? जी हाँ, मेरे कबीले में कुल 70 आदमी हैं, सब साथ ही रहते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पूछा, आपको आए यहाँ कितने दिन हुए? उसने जवाब दिया, लगभग 2 हफ्ते। अब कहाँ जाने का इरादा है? हम घुमक्कड़ों का इरादा ही क्या, अभी तो यहीं ठहरूंगा। इस बीच दूध आ गया, सबने दूध पिया। अब बुरैदा ने हजरत अबू बकर से पूछा, यह तुम्हारे साथ कौन है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, यह मेरे हादी हैं। बुरैदा ने हैरत से पूछा, क्या यह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? हाँ, यह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने तस्दीक की। बुरैदा के चेहरे पर थोड़ी सख्ती आ गई। उसने कहा, यह हमारे माबूदों की तौहीन करते हैं, हमारे मजहब को झूठा कहते हैं, हमारे बुजुर्गों को बुरा भला कहते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुरैदा, एक होशियार इंसान का फर्ज है कि हर बात पर गौर से और ठंडे दिल से सोचे और फिर जो कुछ उसका दिल, उसका दिमाग, उसका ज़मीर उसे इजाजत दे, उस पर अमल करे। सुनो, जिन बुतों को तुम पूजते हो उन्हें तुम अपने हाथों से बनाते हो या तुम्हारे बुजुर्गों ने बनाया है? बुत तराशों ने जिस बुत की जैसी सूरत चाही बना ली, लोगों ने उसकी इबादत शुरू कर दी, लेकिन उस बुत पर कभी गौर ना किया कि जो बुत हरकत ना कर सकते हो, ना सुन सकते हो, वे खुदा कैसे हो सकते हैं?
خدا وہ ہے جو ہر جگہ موجود ہے، ہر آدمی کی بات سنتا ہے اور ہر کام کو دیکھتا ہے۔ اس سے کوئی کام یا کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہے۔ اب تم ہی بتاؤ، بتوں کو پوجنا مناسب ہے یا اس خدا کو جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے؟ بریدہ اور اس کے ساتھی بڑے غور سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تقریر سن رہے تھے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہوئے تو بریدہ نے کہا، میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں سنی، اثردار بھی ہیں اور صحیح بھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر صحیح ہے تو اسے قبول کرنے میں کیا پریشانی ہے؟ میں تیار ہوں، مسلمان بنا لیجئے، بریدہ نے کہا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھ کر اسے مسلمان کر لیا۔ پھر بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے قبیلے کے تمام لوگوں کو جمع کیا اور کہا، اے میرے قبیلے کے لوگوں، تمہیں معلوم ہے کہ میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا، نہ کبھی کوئی بے عقلی کی بات کی، کبھی ناحق بات میں نے نہیں مانی۔ تو سنو، آج میں مسلمان ہو گیا ہوں، چاہتا ہوں کہ تم سب بھی مسلمان ہو جاؤ، صرف ایک خدا کو پوجو۔ تمام لوگوں نے ایک دوسرے کو حیرت بھری نظروں سے دیکھا۔ بے سب بت پرست تھے، انہوں نے کبھی اسلام کا نام بھی نہیں سنا تھا۔ انہیں حیران دیکھ کر بریدہ نے کہا، اس میں حیرت کی کوئی بات نہیں، جن بتوں کو ہم اور ہمارے باپ دادا پوجتے رہے بے پتھر کی مورتیاں ہیں جو نہ حرکت کر سکتی ہیں، نہ کسی کو نفع اور نہ نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ پوجنے کے قابل تو صرف وہ ذات ہے جس نے دنیا جہان کو پیدا کیا اور وہ ہر جگہ موجود ہے۔ سب لوگوں نے کہا، ایک قبیلے کے سردار، جب تم مسلمان ہو گئے تو ہم سب بھی مسلمان ہونے کو تیار ہیں۔ پھر انہیں کلمہ پڑھا کر مسلمان کر لیا گیا۔ تمام موجود لوگوں کے چہرے پر خوشی کی لہر دوڑ پڑی۔ بریدہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، حضور کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم یثرب جا رہے ہیں۔ بریدہ نے حیرت سے آپ کے چہرے کو دیکھا اور بولا، یثرب، اس انجان راستے کو آپ نے کیوں اپنایا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے کہ میری قوم نے مجھے بے حد ستایا ہے۔ جب میں نے ان کے ظلم سے تنگ آ کر ہجرت کا راستہ اختیار کیا تو انہوں نے رکاوٹیں پیدا کی۔ آخرکار میں موقع نکال کر ہجرت کے لیے چل پڑا اور پیچھا کرنے کے اندیشے سے اس انجانے راستے سے جا رہا ہوں۔ بریدہ نے کہا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو کیسے اطمینان ہوا کہ مکہ والوں کی طرح یثرب والے بھی آپ کو تکلیف نہ پہنچائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یثرب کے لوگ زیادہ تر مسلمان ہو گئے ہیں۔ جو لوگ مکہ سے وہاں پہنچے ہیں، وہاں کے لوگوں نے ان کا زوردار استقبال کیا۔ اس کے علاوہ مجھے خدا کا حکم بھی وہیں جانے کا ہوا ہے اور یثرب والوں نے بھی مجھے بلایا ہے۔ بریدہ نے کہا، کیا ہم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل سکتے ہیں؟ ہاں، چل سکتے ہو، آپ نے جواب دیا، یثرب والے تمہارا بھی استقبال کریں گے۔ بریدہ خوش ہو گیا، بولا، بس تو ہم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلیں گے۔ اگر یہ بات ہے تو فوراً تیار ہو جاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمیں تیاری ہی کیا کرنی ہے، صرف خیمے اکھاڑ کر اونٹوں پر لاد دینا ہے، بریدہ نے کہا۔ یہ کہہ کر بریدہ اور اس کے قبیلے کے لوگ اٹھ کر باہر چلے گئے اور خیمے اکھاڑ کر اونٹوں پر لادنا شروع کر دیا، اور تھوڑی دیر میں یہ پورا قافلہ یثرب کی طرف رواں دوا ہو گیا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ گزارش ہے ویڈیو کو لائک اور دوستوں میں شیئر ضرور کرنا۔ ملتے ہیں نئے واقعے کے ساتھ، تب تک ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔